इलेक्शन कमीशन ऑपोजिशन की हॉर्स ट्रेडिंग के एतराफ का नोटिस ले। इनका नजरिया एक, न झंडा और न ही एजेंडा एक है। सिर्फ वजीर आजम इमरान खान को हटाना है। जितना नुकसान जमहूरियत को आज हो रहा है तारीख में कभी नहीं हुआ। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी। वज़ीर आज़म इमरान खान और असद उमर ने इलेक्शन कमीशन के नोटिस के खिलाफ हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। इलेक्शन कमीशन के पास कानून की तशरीह का इख्तियार नहीं। दरख्वास्त में मौखर। चीफ जस्टिस अता मिनुल्लाह ने समाअत के लिए बेंच तश्कील दे दिया। समाअत आज होगी। ऑपोजिशन एक बार फिर छांगा मांगा के रास्ते पर चल पड़ी। सिंध हाउस हॉर्स ट्रेडिंग का मरकज बन चुका है। कप्तान एक ही गेंद से ऑपोजिशन की 3 विकेटें गिराने के लिए पुरअज़्म। आने वाले दिन फैसला कुन होंगे। वजीर आज़म इमरान खान का समाअत में बड़े जलसे से खिताब। हुकूमत का हिस्सा है और हमेशा साथ दिया। तहरीके अदम एतमाद के हवाले से कोई फैसला नहीं किया। स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही ने पार्टी पॉलिसी वाज़ेह कर दी। नवाज, शहबाज, जरदारी और फजलुर रहमान ने करप्शन के 10 साला रिकॉर्ड कायम किए। शहबाज शरीफ कौमी हुकूमत की आड़ में एनआरओ चाहते हैं। वजीर ममलकत इत्तलात फरूख हबीब। माजी में वसीतर नेशनलाइजेशन से मसाइल पैदा हुए। बरामदात और दरामदात में वसी अदम तवाज़ुन था। जीडीपी के मुकाबले में टैक्सेस की शरह बहुत कम थी। मईशत चैलेंजेस का सामना करते हुए आगे बढ़ रही है। वजीर खजाना शौकत तरीन। वजीर आजम की जमहूरिया कोरिया का सदर मुंतखब होने पर यून सकियोल को मुबारकबाद। पाकिस्तान और कोरिया के 2 तरफा ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम बनाने के लिए इनके साथ काम करने का ख्वाहिशमंद हूँ। वजीर आजम इमरान खान। जज्बा मेरी पहचान है और सीने में है ईमान। अल्लाह का ये एहसान है जो मिला है पाकिस्तान कि है ये कायद की तकरीर और इकबाल की ताबीर। सदा आबाद रहे शाद रहे पाक ज़मीं है ये दुआ। जानो दिल इस पर कुर्बान शाद रहे ये पाकिस्तान। सबसे ऊंचा इसका नाम शाद रहे पाकिस्तान। 23 मार्च 2022 के हवाले से मुनफरिद अंदाज का मिनी नगमा। शानदार माजी, पुराज़म हाल और खुशहाल मुस्तकबिल जैसी नेक तमन्नाओं का मज़हर। ऐसी दुआ जो हर पाकिस्तानी के दिल की आवाज बनकर ऐलान कर रहा है कि शाद था, शाद है और शाद रहे ये पाकिस्तान। और हिम्मत इस वतन की हर बस्ती में। इस पर चमका इस्तकलाल रहे कायम और जिंदाबाद। आजाद रहे शाद रहे पाक ज़मीं है ये दुआ। जानो दिल इस पर कुर्बान शाद रहे ये पाकिस्तान। जम्मू कश्मीर भारत का हिस्सा नहीं, मुतनाज़िया इलाका है। रियासत जम्मू कश्मीर के मुस्तकबिल का फैसला वहाँ अवाम ने करना है। आलमी बिरादरी मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालिम का नोटिस ले। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान का भारतीय मंदूब को जवाब। इस्लामी ताउन तंजीम के वज़राए खारजा का अहम तरीन इजलास। पाकिस्तान एक बार फिर आलमी तवज्जो का मरकज। इस्लामाबाद में तंजीम के इजलास के लिए भरपूर तैयारियां। तंजीम के बानी रुकन की हैसियत से ओआईसी में पाकिस्तान का किरदार हमेशा तामीरी रहा है। भारत के अज़ाइम से खित्ते के अमन को खतरा। भारत एक बार फिर हथियार और फौजी साजो सामान खरीदने वाला सबसे बड़ा मुल्क बन गया। कश्मीर लहू लहू। भारतीय फौजी दरिंदों ने श्रीनगर में मजीद 3 नौजवान शहीद कर दिए। मकबूजा वादी में शदीद एहतजाज। काबिज फोर्सेस का मुजाहिरीन पर वहशियाना तशद्दुद। मुताअद्दिद अफराद जख्मी।
امریکہ یوکرین کو 13 ارب 60 کروڑ ڈالر امداد دے گا. صدر جو بائیڈن نے سیکیورٹی امداد بل پر دستخط کر دیے. جاپان میں 7.3 شدت کا زلزلہ، 2 افراد ہلاک، 100 سے زائد زخمی، ہزاروں گھروں کی بجلی معطل، لوگ خوف کے عالم میں سڑکوں پر نکل آئے، متاثرہ علاقوں میں آفریش ہوں. لمپی وائرس کے خطرے کے پیش نظر بلوچستان میں دوسرے صوبوں سے مویشی لانے پر پابندی عائد. سرحدی انتظامیہ الرٹ، بلوچستان میں ابھی کوئی کیس رپورٹ نہیں ہوا، احتیاط پھر بھی لازم ہے، حکام. ملک بھر میں ہندو برادری ہولی کا تہوار بھرپور جوش و جذبے کے ساتھ منا رہی ہے. موسم بہار کے اس تہوار میں عورتیں، بچے اور مرد ایک دوسرے پر رنگ ڈال کر خوشیاں مناتے ہیں، دعوتیں اور تقریبات کا اہتمام کرتے ہیں. Oh, that's beautiful. Wedge and caught. Oh, eases it leg side. Barber. It's played away beautifully. پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان کراچی ٹیسٹ ڈرا. پاکستان کو فالو آن نہ کرانا مہنگا پڑ گیا، میچ جیتنے کا خواب پورا نہ ہو سکا. کپتان بابر اعظم نے ذمہ دارانہ بیٹنگ کرتے ہوئے میچ بچایا اور کئی ریکارڈز اپنے نام کیے. آخری ٹیسٹ 21 مارچ سے لاہور میں شروع ہوگا. دونوں ٹیمیں آج لاہور پہنچیں گی. سیریز پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست. Down the ground, uses his feet. Again searching for the one inside the pads, but he's timed that. امریکہ میں انڈین ویلز ٹینس ٹورنامنٹ کے دلچسپ اور سنسنی خیز مقابلے. اسپین کے رافیل نڈال کا سال 2022 کا ناقابل شکست سفر جاری. امریکہ کے رائلی اوپلکا کو ہرا کر لگاتار 18ویں کامیابی سمیٹی. سربیا کے میومر کیٹمانوویچ کی عالمی نمبر 6 اٹلی کے میتیاو گرینٹی کو ہران کن شکست. 6-3, 6-7, 6-4. دفاعی چیمپئن سربیا کے نوواک جوکووچ اپنے اعزاز کا دفاع کر سکیں گے. ٹینس گرینڈ سلیم فرینچ اوپن کے لیے کووڈ-19 پابندیاں ختم کرنے کی توقع. فرینچ اوپن انتظامیہ عالمی وبا حفاظتی اقدامات کے بغیر ہونے والا یہ پہلا ٹینس گرینڈ سلیم ہوگا. یوم پاکستان کی مناسبت سے کوہلو میں رنگا رنگ اسپورٹس فیسٹیول کا آغاز. قومی، بین الاقوامی اور علاقائی کھیلوں کے مقابلوں میں نوجوانوں کی بڑی تعداد کی شرکت. نائٹ میوزیکل شو میں لوک فنکاروں کی پرلطف پرفارمنس. اور طلباء اور شہریوں کو چاروں صوبوں آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کی ثقافت سے روشناس کرانے اور بھائی چارے کی اہمیت اجاگر کرنے کے لیے ننکانہ صاحب میں ثقافتی میلے کا انعقاد. طلباء اور اساتذہ کی طرف سے سٹالز کا اہتمام. السلام علیکم. پاکستان ٹیلی ویژن نیوز پر خبرنامے میں میں ہوں آپ کے ساتھ کاشف رضا اور میں ہوں سلما کوثر. ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، خبروں کی تفصیل شامل کریں گے ایک بریک کے بعد. آپ رہیے پی ٹی وی نیوز کے ساتھ. ندیاں پار پار کر کے ٹکڑے چار چار کر کے وہ چلی کہیں دور کہیں. The intelligent 7-seater Glory 580 Pro, as big as your happiness. یہ آپ کا اختیار ہے کہ کسی حکومت کو طاقت عطا کریں یا برطرف کر دیں، لیکن اس کے لیے ہجوم کا طریقہ استعمال کرنا ہرگز درست نہیں ہے. آپ کو اپنی طاقت کا استعمال سیکھنے کے لیے نظام کو سمجھنا ہوگا. اگر آپ کسی حکومت سے مطمئن نہیں ہیں تو آئین آپ کو مذکورہ حکومت برطرف کرنے کا اختیار دیتا ہے، لہٰذا آئینی طریقے سے ہی یہ عمل انجام دیا جانا چاہیے.
वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने इलेक्शन कमीशन पर जोर दिया कि वो मुल्क की मौजूदा सूरत हाल के दौरान अपोजिशन की जानिब से हॉर्स ट्रेडिंग का नोटिस ले। अपने एक बयान में वजीर खारजा ने कहा कि हर मुंतखब नुमाइंदे को वोटर्स का एहसास होता है। जमीर बेचने वाले अरकान असम्बली को कोई रोक नहीं सकता। हर मुंतखब नुमाइंदा मोहतरम है और वो लाखों लोगों की नुमाइंदगी करता है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पीपल्स पार्टी जमहूरियत के लंबरदार बनकर जमहूरियत को नुकसान पहुंचा रही है। जितना नुकसान जमहूरियत को आज हो रहा है तारीख में कभी नहीं हुआ। चौधरी बरादरान के हवाले से वजीर खारजा ने कहा कि वो उनकी नजर में बड़े वजादार हैं जो मुनासिब वक्त पर दुरुस्त फैसला करेंगे। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान इस वक्त गैर यकीनी की सूरत हाल का मुतहम्मिल नहीं हो सकता है। वजीर आजम इमरान खान और वफाकी वजीर असद उमर ने इलेक्शन कमीशन के नोटिस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। इलेक्शन कमीशन और वफाक को बजरिया से केचरी काबीना दरखास्त में फरीक बनाया गया है। पिटीशन ने सवाल उठाया कि क्या इलेक्शन कमीशन ज़ाब्ता अखलाक से इलेक्शन एक्ट में तरमीम को खत्म कर सकता है। दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि इंतखाबी मुहिम से मुतालिक इलेक्शन कमीशन का ऑर्डर खिलाफ कानून है। कानून साजी के जरिए पब्लिक ऑफिस होल्डर्स को इलेक्शन मुहिम में हिस्सा लेने की इजाज़त दी गई थी। इलेक्शन कमीशन ऑर्डिनेंस के बाद इंतखाबी मुहिम पर पाबंदी नहीं लगा सकता। दरखास्त में इस्तदा की गई है कि इलेक्शन कमीशन के पास कानून की तशरीह का इख्तियार नहीं। इलेक्शन कमीशन का 10 मार्च का ऑर्डर और 11 मार्च के नोटिस कलअदम करार दिए जाएं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मीडिया से बातचीत करते हुए वफाकी वजीर असद उमर ने कहा कि दरखास्त आज ही समाअत के लिए मुकर्रर करने की इस्तदा की गई है। नाज़रीन, कप्तान कहते हैं कि उन्हें एक गेंद पर 3 विकेटें गिराने का नादिर मौका मिला है। आने वाले दिनों को फैसला कुन भी करार दे दिया। स्वात में बड़े अवामी जलसे से खिताब करते हुए वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि सिंध के अवाम का पैसा हॉर्स ट्रेडिंग के लिए इस्तेमाल हो रहा है। उन्होंने कहा कि इस्लामोफोबिया के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा में करारदाद की मंजूरी बड़ी कामयाबी है। तफसीलात बताएंगे मोहम्मद नवीद अजहर। पाकिस्तान की शान वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान स्वात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अज़ीमुश्शान इज्तिमा में पहुंचे तो उनका शानदार इस्तकबाल किया गया। पूरी कौम इमरान खान के साथ खड़ी है। पाकिस्तान, कौन बचाएगा पाकिस्तान? अपने खिताब में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि 3 साल से हमारी इस्लामोफोबिया के खिलाफ कोशिशें रंग लाईं और अक़वाम मुत्तहिदा में करारदाद मंजूर हुई। 9/11 के बाद एक नफरत की लहर चली मुसलमानों के खिलाफ। वो 2 वजह पे थी। एक कि उन्होंने दहशत गर्दी और इस्लाम को इकट्ठा कर दिया। दहशत गर्दी का कोई दीन नहीं होता। दूसरा, वो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी शान में गुस्ताखी करते थे। OIC की मीटिंग में, इस्लामिक कॉन्फ्रेंस में सबसे पहले 3 साल पहले मैंने अपने सारे मुसलमान मुल्कों को कहा कि हमें मिलके हर फोरम पे इसके खिलाफ बात करनी चाहिए। उसके बाद यूनाइटेड नेशंस की तकरीर और मुसलसल मैं कोशिश करता रहा। ये फैसला हुआ, यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशन हुई, सारी मुसलमान दुनिया से मुझे मुबारकें मिल रही हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मगरब और भारत समेत दुनिया भर के मुसलमान इस्लामोफोबिया से शदीद मुतासिर हो रहे थे। हिंदुस्तान में कर्नाटका की अदालत ने फैसला किया कि मुसलमान लड़कियां हिजाब नहीं कर सकती। इसको इस्लामोफोबिया कहते हैं। मैं फजल रहमान से पूछता हूं कि 30 साल से हर हुकूमत में आप शामिल हुए हैं, दीन के नाम पे सियासत करते हैं। हमारे मदरसों के बच्चों को आप निकालते हैं इमरान खान के खिलाफ, तो उनको क्या कहते हैं कि ये यहूदी लॉबी है। तो शर्म आनी चाहिए कि जिसको यहूदी कहते थे उसने वो काम किया है जो आपने आज तक 30 साल में नहीं कर सके। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कहना था कि वो अल्लाह के सिवा किसी के सामने नहीं झुकते और आलमी रहनुमाओं की आंखों में आंखें डालकर बात करते हैं। नवाज शरीफ जब आप पर्चियां पकड़ के अमेरिकी सदर के सामने बैठे हुए थे तो एक पर्ची इस्लामोफोबिया की भी पकड़ लेनी थी, एक कश्मीर की भी पर्ची पकड़ लेनी थी।
जो गुलाम लोग होते हैं उनके कोई अकीदा नहीं होता, उनका सिर्फ पैसा खुदा होता है। उनकी कांपें टांगेंगी अमेरिकी सदर के सामने। वजीर आजम ने कहा कि पाकिस्तान के अवाम का पैसा चोरी करके बाहर ले जाने वालों ने कौम का मकरूज बनाया। अब ये करप्ट टोला अरकान पार्लियामेंट के जमीर खरीदना चाहता है। सिंध हाउस में नोटों की बोरियां लेके बैठे हुए हैं लोगों के जमीर खरीदने के लिए, हॉर्स ट्रेडिंग करने के लिए, जो ये नवाज शरीफ ने एक दफा छांगा मांगा में शुरू की थी रवायत। सिंध की अवाम का पैसा बोरियों में आया है सिंध हाउस बेशर्मी से कि हमारे MNAs को खरीदने आए हैं, और खरीदने इसलिए आए हैं कि इनको सब डर लगा हुआ है कि इनके करप्शन के केसेस तैयार हैं, और अगर इमरान खान थोड़ी देर और रह गया तो इन सब ने जेलों में जाना है। हमारा खान है, इंसाफ की पहचान है, नया चाहता पाकिस्तान है, बखेरा लीजिए इमरान। वजीर आजम ने कहा कि हमारी जद्दोजहद चोरों, डाकुओं और मुनाफिकों के खिलाफ है। मोहम्मद मीर अजहर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। नया चाहता पाकिस्तान है, बखेरा लीजिए। स्वात जलसे से खिताब करते हुए वजीर मवासलात मुराद सईद और वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने अपोजिशन को चोरों का टोला करार दे दिया। कहा कि इमरान खान ने हमेशा कौमी गैरत और खुददारी की बात की है। बदउनवान अनासिर अपनी दौलत बचाने के लिए हाथ पांव मार रहे हैं। तफसील से आगाह करेंगे मोहम्मद मजहर अब्बास। इस्लाम का मुकदमा किसने लड़ा? नामूसे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकदमा किसने लड़ा? अमेरिका को अड्डे देने से इनकार और एब्सोल्युटली नॉट की ललकार किसकी थी? यूरोपियन यूनियन को जुर्रते सवाल किसने किया? किसने कहा कि अगर मेरे मुल्क में ड्रोन आएगा तो एयरफोर्स को कहता हूं कि ड्रोन गिरा दो? ये हुक्म किसका था? तो मेरे पाकिस्तानियों, आज इमरान खान ने कौमी गैरत की बात की, आज इमरान खान ने खुद मुख्तारी और खुददारी की बात की। मैं इन चोरों के ऊपर बात नहीं करूंगा क्योंकि जब आप निकलते हैं तो इनकी काम पे टांग नहीं लगती है। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने जलसे से खिताब करते हुए कहा कि वजीर आजम इमरान खान पाकिस्तानी अवाम की तरक्की और खुशहाली के लिए कोशां हैं। उन्होंने कहा कि अपोजिशन चोरों का टोला है जो अपनी करप्शन बचाने के लिए मुत्तहद हुआ है। ये तो चोरों का टोला है, ये भी उनके साथ मिल गए थे और आपके IDPs के फंड्स खा रहे थे। तो आज ये किस मुंह से इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ बात कर रहे हैं? उनके पास क्या चीज है कि उस हवाले से वो बात करे? इसलिए ये सारे मुत्तहद हो चुके हैं कि उन्होंने अपने चोरी को छुपाना है, और खान साहब ने क्लियरली बता दिया है कि हमने इनको NRO नहीं देनी है। सेनेटर फैसल जावेद ने कहा कि वजीर आजम इमरान खान पाकिस्तान और मुस्लिम उम्मा का असासा हैं। दीगर मुकर्रिरीन ने कहा कि कौम वजीर आजम इमरान खान के साथ है, अपोजिशन को तहरीक अदम एतमाद में नाकामी होगी। मोहम्मद मजहर अब्बास, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अरकान असेंबली को अवामी राब्ते तेज करने और कारकुनान को मुतहर्रिक करने की हिदायत की है। इस्लामाबाद में अरकान असेंबली से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि तहरीक इंसाफ ने हमेशा अवामी उमंगों की तर्जुमानी की है, इसलिए अवामी हिमायत से मौजूदा सियासी महाज पर कामयाबी हमारी होगी। अरकान पार्लियामेंट ने अक़वाम मुत्तहिदा में इस्लामोफोबिया के खिलाफ करारदाद मंजूर होने पर वज़ीर आज़म को मुबारकबाद दी। इमरान खान ने कहा कि हुकूमत ने इस्लामोफोबिया के खात्मे के लिए हर फोरम पर आवाज़ बुलंद की। करारदाद का मंजूर होना पूरी मुस्लिम उम्मा की कामयाबी है। खबरों का सिलसिला जारी है, वक्त हुआ है ब्रेक का। नदियाँ पार पार करके टुकड़े चार चार करके वो चली कहीं दूर कहीं। इतनी पुरानी है मेरी ये कहानी के अफसानों में भी नहीं। The
The intelligent 7-seater Glory 580 Pro, as big as your happiness. वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जमहूरिया कोरिया का सदर मुंतखब होने पर यॉन सिक्योल को मुबारकबाद दी है। अपनी ट्वीट में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वो पाकिस्तान और जमहूरिया कोरिया के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात में मज़ीद इस्तेहकाम के लिए उनके साथ मिलकर काम करने के ख्वाहां और मुंतज़िर हैं। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने 5 साल के लिए कौमी हुकूमत की तजवीज़ दी है। वज़ीर इत्तला चौधरी फवाद हुसैन कहते हैं कि अपोजिशन लीडर का बयान मावराए आइन है। तफसीलात बताएंगे राहील अंसार। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने निजी टीवी को इंटरव्यू में कहा है कि 5 साल के लिए कौमी हुकूमत तश्कील दी जाए जिसमें पीटीआई शामिल ना हो। हमें पीटीआई के अलावा एक नेशनल गवर्नमेंट बनानी चाहिए जो 5 साल मिलकर सर जोड़कर शबाना रोज इखलास के साथ खून पसीना बहाए इस मुल्क की खिदमत करे। शहबाज शरीफ के बयान पर रद्द अमल में वज़ीर इत्तलात और नशरियात चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि पीटीआई मुल्क की सबसे मकबूल जमात है और उसने आम इंतखाबात में सबसे ज्यादा वोट लिए हैं। कौमी हुकूमत में पीटीआई को शामिल न करने की बात करके शहबाज शरीफ अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब हुए हैं। उन्होंने ये हल्फ उठाया है कि वो पाकिस्तान के आइन का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, लेकिन यहाँ पे तो वो पाकिस्तान के आइन से बाहर एक तजवीज़ पेश कर रहे हैं जिसका पाकिस्तान का आइन तो अवाम की मंशा के ऊपर खड़ा है और पीटीआई ने तो 2 करोड़ वोट लिया है। नवाज शरीफ की पार्टी नून लीग जो है ये तो करीब भी नहीं है पीटीआई के, और इस तरह के जो शेख चिल्ली के ख्वाब देखने पे तो पाबंदी नहीं है, लेकिन ये मुतालबा करके लीडर ऑफ अपोजिशन जो है वो आर्टिकल 6 के जुर्म के मुर्तकिब हुए हैं। उन्होंने ये भी बता दिया है कि उनके वो क्या समझते हैं कि लोगों में उनकी स्टैंडिंग नहीं है, जब हम एतमाद में नाकाम हो रहे हैं तो अब इस तरह के मुतालबे जो हैं वो लेके सामने आ रहे हैं। और मेरा ये ख्याल है कि शहबाज शरीफ साहब जो है वो बहुत ही मायूस है अपने सियासी मुस्तकबिल से। शहबाज शरीफ के बयान पर रहनुमा तहरीक इंसाफ आलिया हमजा का कहना है कि अपोजिशन वज़ीर आज़म इमरान खान की मकबूलियत से इतनी घबरा गई है कि इलेक्शन के बगैर हुकूमत चाहती है। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ का बयान इस बात का सबूत है कि कौमी चोर मुल्क को लूटने के लिए फिर से पर तोलने लगे हैं। आईनी और कानूनी माहिरीन का कहना है कि अवाम के वोट से आने वाली जमायत से उनका आईनी हक नहीं छीना जा सकता। माहिरीन ने कहा कि शहबाज शरीफ का बयान मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम का बायस बनेगा। देखिए, पाकिस्तान के आइन में इस किस्म की किसी भी निजाम की कोई गुंजाइश नहीं है। आईन पाकिस्तान एक वाज़ेह निज़ाम हुकूमत की बात करता है जो कि एक मुंतखब जमहूरी पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत है। कौमी हुकूमत का शोशा छोड़ना, अपने हलफ से रूगर्दानी करने की बात है। कोई भी मेंबर पार्लियामेंट जो है वो आइन का पाबंद है, कानून का पाबंद। इस किस्म की बात करना मेरी नज़र में आइन को एब्रोगेट करने का धमकी देने के मुताबिक कोई ये कहना कि हम इस्लाम को एक्सक्लूड करेंगे, आपको अभी ये क्या पता है कि क्या होगा नेक्स्ट इलेक्शन जो है फिर कौन जीतेगा, और क्या वो पीटीआई को आप एक्सक्लूड करेंगे इलेक्शन से तो एक्सक्लूड नहीं होते, और अगर लोग दोबारा पीटीआई को वोट देते हैं तो पीटीआई कामयाब हो जाएगी। आइन में इस तरह की गुंजाइश नहीं है अनलेस कि नेशनल असेंबली जो है वो मेजॉरिटी ऑफ वोट से किसी एक ऐसे बंदे को जिसका ताल्लुक किसी खास पार्टी से हो या ना हो उसको अगर वज़ीर आज़म बना दो तो ठीक है, वरना इसकी कोई गुंजाइश नहीं है आइन में, और यही दिख रहा है। आप एक्सक्लूड नहीं कर सकते, अगर मतलब उनका एक मैंडेट है तो ऑब्वियसली दैट शुड आल्सो बी रिस्पेक्टेड। ये नहीं कह सकते ना कि ए बी को चूज करे और सी को ना करे। अगर आपने नेशनल यूनिटी की गवर्नमेंट का मतलब यही है ना कि रिप्रेजेंट्स ऑल द शेड्स ऑफ द ओपिनियन, ठीक, और रिप्रेजेंटेशन, तो जब वो होगा तो फिर उसमें ऑब्वियसली पीटीआई भी आएगी। अरकान पार्लियामेंट ने आइन के तहफ़्फ़ुज़ का हल्फ उठाया है और तमाम सियासी जमातों की जिम्मेदारी है कि वो सियासी इस्तेहकाम के लिए काम करें और आइन से मुतसादम बयानात से गुरेज करें। राहील अंसार, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद।
دوسری جانب مسلم لیگ قاف کے رہنما چودھری پرویز الہی نے کہا ہے کہ حکومت کے اتحادی ہیں اور تمام فیصلے باہمی مشاورت سے کیے جاتے ہیں۔ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ عمران خان اچھی نیت والے ایماندار شخص ہیں۔ مسلم لیگ قاف نے ہمیشہ حکومت کا ساتھ دیا ہے، ہم نے حکومت کو چھوڑا ہے، نہ ہی اپوزیشن جوائن کی ہے۔ سیاست کمزور دل لوگوں کا کام نہیں ہے، اپوزیشن کبوتروں کی طرح پنجرے میں بند ہو چکی ہے۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزراء نے کہا کہ اپوزیشن کی سیاست کے آخری دن ہے، ان کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ تفصیل سے آگاہ کریں گے یاسر حسین۔ اطلاعات و نشریات کے وفاقی وزیر چودھری فواد حسین نے کہا کہ سیاست کمزور دل لوگوں کا کام نہیں، اپوزیشن رہنما کبوتروں کی طرف بند ہو چکے ہیں، ان کے آخری دن ہیں۔ یہ جو انہوں نے خچروں، گھوڑوں اور گدھوں کا ایک مینا بازار سندھ ہاؤس میں لگایا ہے، اور جس طریقے سے وہاں پر بیگ جو ہے وہ بھر کے لائے گئے ہیں، اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں۔ اور رات کو تو وہ جو جاوید لطیف صاحب ہیں، انہوں نے تو کہہ ہی دیا کہ ہم ہارس ٹریڈنگ کر رہے ہیں۔ آخری ان کی سیاست کے دن ہے، اور آپ دیکھ لیجئے گا کہ یہ جو اس سیاست کے بعد انشاءاللہ پاکستان جو ہے وہ مزید آگے بڑھے گا۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے کہا کہ 27 مارچ کو اسلام آباد میں تاریخی جلسے کے لیے تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں۔ 7 انتظامی کمیٹیز جو ہیں وہ بنا دی گئی ہیں، عوام کو متحرک کرنے کے لیے، عمران خان کا یہ پیغام لے جانے کے لیے۔ کوئی پاکستان میں کونا نہ بچے جہاں پر عمران خان کا یہ پیغام نہ پہنچے۔ وفاقی وزیر صنعت و پیداوار خسرو بختیار نے کہا کہ اپوزیشن جماعتیں تقسیم ہو چکی ہیں۔ پاکستان کا واحد جو لیڈر کھڑا ہے ایک طرف اور ساری اپوزیشن دوسری طرف، ساری جماعتیں جن کا آپس میں نظریاتی اختلاف ہے۔ انشاءاللہ 27 کو پاکستان کی سیاسی تاریخ اور پاکستان کے مستقبل کا جو نیا سیاسی ڈھانچہ ہے، اس کے رخ کا ایک دفعہ دوبارہ جدت کے ساتھ تعین کیا جائے۔ وفاقی وزراء نے اسلامو فوبیا کے خلاف اقوام متحدہ میں قرارداد کی منظوری پر پوری قوم کو مبارکباد دی اور وزیر اعظم عمران خان کو ان کی کوششوں پر خراج تحسین پیش کیا۔ یاسر حسین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر مملکت برائے اطلاق فاروق حبیب نے کہا ہے کہ 2008 سے 18 تک ملک لوٹنے والوں کی مکمکہ کی قومی حکومت تھی۔ نواز، شہباز، زرداری اور فضل الرحمان نے ان 10 سالوں میں کرپشن کے ورلڈ ریکارڈ بنائے۔ اپنے ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ شہباز شریف قومی حکومت کے آڑ میں مقصود چپڑاسی اور زرداری پاپڑ والے اور فالودے والوں کے نام پر کی گئی لوٹ مار پر NRO چاہتے ہیں۔ اور ناظرین، اسلام کے ٹھیکیدار اسلام آباد کے لیے سیاست کر رہے ہیں۔ یوم پاکستان اور OIC وزرائے خارجہ کانفرنس کے موقع پر اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد بنانا پاکستان کے مفاد میں نہیں ہوگا۔ یہ بات وزیر مملکت اطلاعات فاروق حبیب نے نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں جانیے۔ وزیر مملکت فاروق حبیب نے کہا وزیر اعظم عمران خان نے ہمیشہ مسلم امہ کی ترجمانی کی ہے۔ وزیر اعظم کی کوششوں کے باعث ہر سال 15 مارچ اسلام و فوبیا کے حوالہ سے منایا جائے گا۔ اس سے دنیا کو یہ پیغام پہنچا ہے کہ پاکستان امن کا دائی ملک ہے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں بھی وزیر اعظم صاحب نے مسلمانوں کا مقدمہ جو ہے وہ بھرپور انداز سے پیش کیا۔ قرارداد جو ہے وہ متفقہ طور کے اوپر جو ہے وہ اڈاپٹ ہوئی۔ اب 15 مارچ کو بطور اسلام فوبیا کے خلاف عالمی دن کے طور کے اوپر جو ہے وہ منایا جائے گا۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی دنیا بھر کے جو مسلمان ہیں ان کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ایک خوشخبری ہے، اور اس کا کریڈٹ جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو جاتا ہے۔ فاروق حبیب کا کہنا تھا کہ OIC اجلاس کی میزبانی پاکستان کے لیے اعزاز ہے۔ وزیر اعظم نے ہر موقع پر پاکستان، کشمیر اور افغانستان کا مقدمہ پیش کیا۔ فضل الرحمان اسلام کے نام پر سیاست کر رہے ہیں، انہیں اسلام نہیں اسلام آباد عزیز ہے۔ ہمارے دور حکومت کے اندر جتنی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کی آزادی جو ہے وہ فراہم کی گئی ہے، آپ دیکھیں فضل الرحمان نے لانگ مارچ کیا، اس سے قبل جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ ایک شارٹ مارچ بھی کراچی سے اسلام آباد پہنچا، جہاں پر پہنچ کر کانپیں ٹانگنا شروع ہو گئی تھی۔ وہ تمام چیزیں یہاں ہوتی رہی، ہم نے اس کی اجازت بھی دی۔ اگر آپ نان وائلنٹ رہ کر کوئی اپنا اگر پروگرام کرنا چاہتا ہے تو اس کے اوپر پولیٹیکل ایکٹیویٹی کے اوپر کسی کی کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ اپوزیشن جماعتوں کے مارچ کے حوالہ سے وزیر مملکت کا کہنا تھا کہ سیاست کرنا ہر کسی کا جمہوری حق ہے، ہمیں پرامن احتجاج پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ عالمی سطح پر وزیر اعظم عمران خان کی شخصیت امن کے سفیر کے طور پر پہچانی جاتی ہے۔
اسلاموفوبیا جیسے بڑھتے رجحان کے خاتمے کے لیے جس منظم انداز میں عمران خان نے آواز بلند کی، دنیا آج اس مسئلے کی سنگینی سے بخوبی آگاہ ہو چکی ہے۔ مسلم امہ کو درپیش چیلنجز سے نمٹنے کے لیے وزیر اعظم عمران خان کے موقف کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے۔ اسی حوالے سے آغا مسعود خالد کی رپورٹ دیکھیے۔ دنیا وزیر اعظم عمران خان کو ایک مدبر اور دور اندیش رہنما کے طور پر قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے، جس کی بنیادی وجہ ان کا وہ غیر متزلزل ویژن ہے جو پرامن بقائے باہمی کے اصولوں پر کھڑا ہے۔ افغانستان میں پائیدار امن کا قیام ہو یا مشرق وسطی کے حالات، کورونا کی مشکل صورتحال ہو یا پھر ترقی پذیر ملکوں کو درپیش معاشی چیلنجز، ہر جہت میں عمران خان کا کردار مثالی رہا اور ان کے اس بیانیے کو عالمی سطح پر نہ صرف سراہا گیا بلکہ ان اقدامات کی دنیا آج معترف ہے۔ مسلم امہ کو درپیش بڑے چیلنجز جس میں اسلاموفوبیا، مسئلہ کشمیر اور فلسطین کے مظلوم عوام کی آہو پکار سر فہرست ہیں۔ ان مسائل کو وزیر اعظم عمران خان نے عالمی سطح پر جس واشگاف انداز میں اجاگر کیا، اس نے مسلمان رہنماؤں کی اس صف میں عمران خان کو نمایاں مقام دلوایا ہے جن سے آج مسلم امہ اپنے مسائل کے حل اور مصائب کا مداوع کرنے کی توقع رکھتی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان ہمیشہ امن کے دائی رہے ہیں۔ مغرب سے اٹھنے والی اسلام مخالف لہر جس میں گزشتہ 2 دہائیوں سے تیزی سے شدت آئی، اس کے سدباب کے لیے بھی وزیر اعظم عمران خان نے اپنا موقف مدلل انداز میں ہر مؤثر فورم پر اجاگر کیا۔ انہوں نے واضح کیا کہ اسلام کو دہشت گردی سے جوڑنا حقیقت کے منافی ہے۔ Muslim leaders is that they have never actually tried to explain Islam in its true essence to the Western countries. And therefore, when Islam gets maligned, there's propaganda against Islam, there is not a proper intellectual response from the Muslim leadership. So therefore, we have this phenomenon of Islamophobia, especially after, for instance, 9/11. There was no response from the Muslim leadership because terrorism has no relation to Islam. In fact, terrorism has no relation to any religion. رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتھارٹی کا قیام ان اقدامات کی کڑی ہے جس کے ذریعے مسلم ممالک اور خصوصاً مغرب میں رہنے والے مسلمانوں کو درپیش اسلاموفوبیا جیسے مسئلے کا تدارک ممکن بنایا جا سکتا ہے۔ اس اتھارٹی کی صورت میں وزیر اعظم عمران خان نے مسلمان سکولرز کو یک زبان ہو کر اسلام کے حقیقی تشخص کو اجاگر کرنے کے لیے ایک مربوط پلیٹ فارم فراہم کیا ہے۔ عالمی میڈیا اور مبصرین نے وزیر اعظم عمران خان کو مسلم امہ کے لیے ایک بلند اور مؤثر آواز کے طور پر تسلیم کیا اور ان کی حکمت عملی، سیاسی شعور اور مسائل سے نمٹنے کی صلاحیت کو نمایاں طور پر اجاگر کیا ہے۔ آغا مسعود خالد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اسلاموفوبیا کے خلاف اقوام متحدہ میں پاکستان اور OIC سے قرارداد کی منظوری مسلم امہ کے لیے تسکین کا لمحہ ہے اور عوام اسے وزیر اعظم عمران خان کی بڑی کامیابی قرار دے رہے ہیں۔ اسلام کی بہت بڑی کامیابی ہے، یہ آج تک واقعی اتنی بڑے لیول پہ آواز نہیں اٹھائی گئی۔ یہ ایک ایسا قدم ہے جو ایک اچھے طریقے سے اٹھایا گیا ہے اور ایک بڑی اچیومنٹ ہے۔ یہ جو کل قرارداد پاس ہوئی ہے اسلامی فوبیا کے خلاف، اس میں عمران خان صاحب نے جو کاوش کی انٹرنیشنل لیول پہ اور پاکستانی لیول پہ، میں ان کو بہت مبارکباد دیتا ہوں۔ یہ 15 مارچ کو جو ہر سال دن منانے کا یہ اعلان کیا گیا ہے، یہ بہت خوش آئند ہے۔ اقوام متحدہ نے جو 15 مارچ ہے اسے دن مختص کیا ہے تو یہ پاکستان سمیت امت مسلمہ کی بڑی کامیابی ہے۔ معاملہ انٹرنیشنل لیول پہ جب ہائی لائٹ ہوا تو یہ بڑا اچھا ہو گیا کہ اس کو پوری کمیونٹی نے، انٹرنیشنل کمیونٹیز کو ایکسیپٹ کیا کہ یس، اسلام کے خلاف جو ہے وہ لوگ بہت زیادہ ایکسٹریمزم اسلام کے اگینسٹ ہو رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اٹس اے گڈ انیشیٹو جس کی وجہ سے جو ہے اقوام متحدہ نے اور ڈفرینٹ اکابرین نے اس کو سمجھا کہ یہ جو ہے یہ نیڈ آف دی ٹائم ہے۔ اس حکومت کو کریڈٹ جاتا ہے اور یہ سب سے بڑی بات ہماری خارجہ پالیسی سے بڑی کامیابی ہے کہ انٹرنیشنلی جو UN اس چیز کو مان رہا ہے۔ کوئی نگیٹو وہ اسلام آپ کو اجازت نہیں دیتا، لیکن اس کو جو پیش کیا جا رہا ہے دنیا میں وہ بہت غلط ہے۔ تو ابھی جب یہ دن منایا جائے گا عالمی سطح پر تو یہ مسلمانوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ تو اس چیز پر ہم عمران خان صاحب کا اسپیشل شکریہ ادا کرتے ہیں۔ بہت اچھا اقدام ہے، دیکھیں اس کی وجہ سے تو ہمارے جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں ان کا سر عمران خان کی وجہ سے فخر سے بلند ہو چکا ہے۔ سب سے پہلے میں وزیر اعظم عمران خان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے پاکستان کی طرف سے UN میں اسلاموفوبیا کے حوالے سے قرارداد پیش کی جو منظور ہو گئی۔ اسلام کا امیج تو بہت اچھا امپیکٹ ہوگا، کیونکہ لوگ تو ہمیں یہی سمجھتے ہیں سمپل کہ دہشت گرد یا یہ وہ باہر والے ممالک۔ بہت اچھا اقدام ہے اور یہ ان کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔
دنیا کی دوسری بڑی بین الحکومتی تنظیم OIC اسلامی ممالک کے آپس میں تعاون اور ایک دوسرے کی امداد کے نظریے پر قائم ہوئی۔ تنظیم کے بانی رکن کی حیثیت سے OIC میں پاکستان کا کردار ہمیشہ تعمیری رہا ہے۔ نمرہ سہیل کی رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ اسلام آباد میں اسلامی تعاون تنظیم کے وزرائے خارجہ کا 48واں اجلاس۔ ایک بار پھر پاکستان مسلم اتحاد و ترقی کے لیے متحرک۔ اسلاموفوبیا کے خلاف عالمی دن کی قرارداد اور کاوشیں، مسئلہ کشمیر یا فلسطین ہو، افغانستان کے لیے ہنگامی اجلاس کی میزبانی یا پھر امداد ہو، پاکستان نے ہر بار تاریخ رقم کی۔ OIC ان پاکستان اور OIC 48 CFM کے ہیش ٹیگ کے ساتھ اسلامی ملکوں کے وزرائے خارجہ ایک بار پھر اسلام آباد میں پاکستان کی آواز میں آواز ملا کر مسلم امہ کا مقدمہ دنیا کے سامنے رکھیں گے۔ اسلام آباد میں سجنے والے اسلامی تعاون تنظیم اجلاس میں تمام مسلم ممالک امہ کے اتحاد، انصاف اور عوامی ترقی کے مشترکہ اہداف کے شراکت دار ہوں گے۔ پاکستان کی قیادت میں اس بار OIC وزرائے خارجہ اجلاس میں رابطوں کے ذریعے شراکت داری میں اضافے پر بات کی جائے گی۔ یہی ہمارا مستقبل ہے، یہی ہماری منزل ہے۔ نمرہ سہیل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اور ناظرین اب آپ کو بتائیں گے، نائجیریا کے وزیر دفاع میجر جنرل ریٹائرڈ بشیر صالح مگاشی نے وزارت خارجہ کا دورہ کیا اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے ملاقات کی۔ وزیر خارجہ نے معزز مہمان کو 2 طرفہ دورے پر پاکستان تشریف آوری پر خوش آمدید کہتے ہوئے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان دیرینہ برادرانہ تعلقات ہیں۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک کے نقطہ نظر میں یکسانیت ہے، جس کی عکاسی اقوام متحدہ، OIC اور D8 جیسے فورمز میں ہم آہنگی اور تعاون کے ذریعے ہوتی ہے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ گزشتہ سال پاکستانی JF تھنڈر لڑاکا ہوائی جہازوں کی نائجیریا منتقلی انتہائی اچھا شگون ہے۔ فروری 2017 میں سپر مشاق طیاروں کی نائجیریا کو منتقلی ہمارے مضبوط دفاعی تعاون کی عکاسی کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ نائجیرین فوجیوں کو پاکستان میں انسداد دہشت گردی کی تربیت کی فراہمی ہمارے دفاعی تعلقات کے استحکام کا مظہر ہے۔ نائجیریا کے وزیر دفاع نے پرخلوص میزبانی پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا شکریہ ادا کیا۔ بلوچستان عوامی پارٹی نے انٹرا پارٹی انتخابات جلد کرانے پر اتفاق کیا ہے۔ بلوچستان عوامی پارٹی کا اجلاس اسلام آباد میں ہوا، جس میں ملک اور صوبے کی سیاسی صورتحال اور پارٹی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اجلاس میں چیئرمین سینٹ محمد صادق سنجرانی، وزیر اعلیٰ عبدالقدوس بھزنجو، پارٹی سینیٹرز، اراکین قومی اسمبلی اور صوبائی وزراء نے شرکت کی۔ بلوچستان عوامی پارٹی اور جمعیت علماء اسلام فے نے رابطے قائم رکھنے پر اتفاق کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ عبدالقدوس بھزنجو اور جمعیت علماء اسلام فے کے رکن قومی اسمبلی مولانا عبدالواسع کے درمیان اسلام آباد میں ملاقات ہوئی، جس میں موجودہ سیاسی صورتحال پر گفتگو کی گئی۔ ISPR نے 23 مارچ 2022 کے حوالے سے ملی نغمہ جاری کر دیا۔ ملی نغمہ پاکستان کی گولڈن جوبلی کے سلسلے میں جاری کیا گیا۔ DG ISPR میجر جنرل بابر افتخار نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ ملی نغمہ شاندار ماضی، پرعزم حال اور خوشحال مستقبل جیسی نیک تمناؤں کا مظہر ہے۔ معروف کمپوزر شجاع حیدر نے اس گانے کو لکھا اور دھن ترتیب دی۔ یشل شاہد اور شجاع حیدر کی بہترین آوازوں نے اس گیت کو اور بھی خوبصورت بنا دیا ہے۔ اقبال کی تعبیر صدا آباد رہے، شاد رہے، پاک زمین ہے یہ دعا، جانو دل اس پر قربان، شاد رہے یہ پاکستان، سب سے اونچا اس کا نام، شاد رہے یہ پاکستان، میری میری ہے ایک پہچان، شاد رہے یہ پاکستان، گونج رہی ہے یہ آواز، شاد رہے شہیدوں کا شامل اس دھرتی کی مٹی میں، سرشار ہے جذبہ اور ہمت اس وطن کی ہر بستی میں، اس پر چمکا استقلال رہے قائم اور زندہ باد، آزاد رہے، شاد رہے، پاک زمین ہے یہ دعا، جانو دل اس پر قربان، شاد رہے یہ پاکستان، سب سے ابھی خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ بار نے عدم اعتماد کے معاملے پر سیاسی جماعتوں میں ممکنہ تصادم روکنے کے لیے آئینی درخواست دائر کرتی ہے۔
آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت دائر کی گئی درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ عدم اعتماد آرٹیکل 95 کے تحت کسی بھی وزیر اعظم کو ہٹانے کا آئینی طریقہ ہے اور یہ عمل پرامن انداز سے مکمل ہونا چاہیے۔ سیاسی بیانات سے عدم اعتماد کے روز فریقین کے درمیان تصادم کا خطرہ ہے، لہٰذا عدالت عظمیٰ تمام متعلقہ فریقین کو عدم اعتماد کا عمل پرامن انداز سے مکمل کرنے کا حکم دے۔ درخواست میں اسپیکر قومی اسمبلی، وزارت داخلہ، وزارت دفاع، IG اسلام آباد اور ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو فریق بنایا گیا ہے اور سپریم کورٹ سے استدعا کی گئی ہے کہ وہ تمام ریاستی حکام کو آئین کے مطابق عمل کرنے اور آئینی حدود میں رہنے کا حکم دے۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مشن کی کونسلر سائمہ سلیم نے خواتین کمیشن کے اجلاس میں کہا ہے کہ جموں کشمیر بھارت کا حصہ نہیں بلکہ ایک متنازع علاقہ ہے۔ بھارت میں ہندو انتہا پسند BJP کی حکومت نے 5 اگست 2019 کو غیر قانونی طور پر کشمیر پر قبضے کے بعد اسے کھلی جیل میں تبدیل کر دیا، جہاں 80 لاکھ کشمیری مرد، خواتین اور بچے مظالم کا شکار ہیں۔ بھارت کے دوسرے علاقوں میں بھی مسلمانوں پر مظالم کا سلسلہ جاری ہے۔ انہوں نے خواتین کمیشن پر زور دیا کہ بھارت کو پاکستان اور کشمیریوں کے خلاف ریاستی دہشت گردی روکے۔ دیکھیں، پاکستان میں سب سے مشکل کام جو ہے وہ آپ کا ہے، بہت مشکل کام آپ کا ہے۔ میں حالانکہ کبھی پولیس کی سیاست نہیں کرتا، یہ عباسی صاحب بیٹھے ہیں اور خواجہ صاحب بیٹھے ہیں، واجد صاحب بھی بیٹھے ہیں میرے ساتھ میں، جو کرنٹلی جن کے ساتھ میں نے کام کیا ہے۔ میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ یہ کریں یا وہ کریں، لیکن پاکستان میں آپ کو پتہ ہے کہ ٹرانسفر اور پوسٹنگ بھی چھوٹے چھوٹے مسئلے جو ہیں وہ بھی ہم لوگ جو ہیں جس کو بہت آگے لے جاتے ہیں اور درد سر بنا دیتے ہیں اس پولیس افسر کے لیے۔ سو میں آگے بڑھ گیا تو شاید حالات آج کل اور باتیں کرنے کے ان باتوں کرنے کے نہیں ہیں۔ سو میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور میری توقع ہے کہ آپ کے پاس لیٹسٹ معاملات ہوں، کیونکہ کل پرسوں ایک واقعہ ہوا کہ ایک ڈرون تھا اسلام آباد میں، تو میں نے کہا یار یہ اس کا کیا کیا جائے۔ وہ 10 جگہ میں نے فون کیا، سائنس اتنی ترقی کر چکی ہے کہ ہم ڈرون کے پیچھے پیچھے تھے اور ڈرون اتنی بلندی پہ چلا جا رہا تھا کہ ہمیں پتہ ہی نہیں لگ رہا تھا کس نے اڑایا اور کہاں سے چلا ہے۔ سو اس لیے پولیس کو بہت ہائی ٹیکنالوجی چاہیے، ہائی ایکوپمنٹ چاہیے، ہائی جو ہے ہائی سیلری بھی چاہیے۔ سچی بات تو یہ ہے۔ سو میں آپ کا مشکور ہوں جو آپ نے مجھے مدد کی۔ تھینک یو ویری مچ۔ وزیر داخلہ شیخ رشید احمد اسلام آباد میں نیشنل پولیس کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ پولیس کے نظام کو مزید بہتر کر رہے ہیں۔ اسلام آباد میں سیکیورٹی کی صورتحال پہلے سے کہیں زیادہ اب بہتر ہے۔ آگے بڑھیں اور مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کی بات کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ قابض بھارتی فورسز کی ریاستی دہشت گردی جاری ہے۔ تازہ کارروائی کے دوران سری نگر میں مزید 3 نوجوانوں کو شہید کر دیا گیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق فوجیوں نے نوجوانوں کو سری نگر کے علاقے نوگام میں محاصرے اور تلاشی کی ایک کارروائی کے دوران شہید کیا۔ فوجیوں نے تمام داخلی اور خارجی راستوں کو سیل کیا اور لوگوں کو خبردار کیا کہ وہ گھروں سے باہر نہ نکلیں۔ نوجوانوں کی شہادت کے بعد سری نگر نوگام میں بھارت مخالف مظاہرے ہوئے۔ مظاہرین نے ہم کیا چاہتے آزادی اور گو انڈیا گو بیک جیسے نعرے لگائے۔ بھارتی فورسز کی جانب سے مظاہرین پر آنسو گیس کی شیلنگ سے متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے نظر بند سینئر رہنما میر وائز عمر فاروق نے سری نگر سے ایک بیان میں بھارتی حکام کی طرف سے معروف صحافی فاہد شاہ پر کالا قانون پبلک سیفٹی ایکٹ لاگو کرنے کی شدید مذمت کی۔ انہوں نے کہا کہ کشمیری صحافیوں کو حقائق لکھنے پر کالے قوانین کے تحت پابند سلاسل اور نظر بند کیا جا رہا ہے۔ کرناٹک ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف بھارت کے شہر چنائی میں احتجاجی مظاہرے ہوئے۔ کالج کے طلباء سمیت سینکڑوں مظاہرین نے احتجاج کیا۔ انہوں نے بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف نعرے درج تھے۔ ہمسایہ ریاست تلنگانہ سے تعلق رکھنے والے رکن پارلیمنٹ نے کہا کہ بھارت کے آئین میں مسلمان طلباء کو تعلیم کے دوران اپنے مذہب پر عمل کرنے کا حق دیا ہے۔ دوسری جانب کرناٹک ہائی کورٹ کا حجاب پر پابندی کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا ہے۔ ملک کی اعلیٰ ترین عدلیہ سے استدعا کی گئی ہے کہ فیصلے کے خلاف حکم امتناع جاری کیا جائے۔
हिजाब पर कर्नाटक हाई कोर्ट के फैसले से नाराज मुसलमान रहनुमाओं ने आज रियासत कर्नाटक में हड़ताल की अपील की है। अदालत के फैसले से नाराज मुस्लिम लीडरान ने रजाकाराना तौर पर हड़ताल का ऐलान किया है। पूरे रियासती तिजारती बोर्ड को आज भी हड़ताल की शिरकत की हिदायत की गई है। मुस्लिम रहनुमा सगीर अहमद ने ऐलान किया कि वो मुस्लिम कम्युनिटी के उलमा के साथ एक मीटिंग करेंगे। उन्होंने कहा कि हड़ताल के लिए किसी को मजबूर करने की जरूरत नहीं। मुसलमान सियासी रहनुमा हिजाब के मसले पर गौर के लिए मंगल को जमा हुए थे। मीटिंग अमीर शरीयत के रहायशगाह पर हुई। इजलास में आज हड़ताल की कॉल दी गई। और अभी आपको बताएं कि वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार से सूबाई वज़रा मोहम्मद सब्तैन खान, डॉक्टर अख्तर मलिक और हाफिज मुमताज़ ने लाहौर में मुलाकात की और अपने महकमों की कारकर्दगी से आगाह किया। इस मौके पर सियासी सूरत-ए-हाल और तहरीक अदम एतमाद को नाकाम बनाने के बारे में भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि अपोजिशन जमातों के पास सिर्फ इंतशार की सियासत के अलावा कोई एजेंडा नहीं। अवाम के मुस्तरद शुदा नासिर के हाथ पहले कुछ आया न आइंदा आएगा। उन्होंने कहा कि अपोजिशन का तर्ज अमल इंतहाई मायूस कुन और गैर जिम्मेदाराना है, जिसने कौमी यकजहती को नुकसान पहुंचाया है। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में मुत्तहिद हैं और मुत्तहिद रहेंगे। वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर अब्दुल क़ुद्दूस बुज़नेजो ने बलोचिस्तान अवामी पार्टी के सरबराह रुकने कौमी असम्बली अख्तर जान मेंगल से इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात में दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुल्क और सूबे की ताज़ा तरीन सूरत हाल समेत बाहमी दिलचस्पी के दीगर उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर BNP मेंगल और बलोचिस्तान अवामी पार्टी के दीगर रहनुमा भी मौजूद थे। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क भर में कोरोना वायरस से मुतासरा मजीद 2 अफराद जाम बाहक हो गए, जिसके बाद अब तक मोहलिक वबा से जाम बाहक होने वालों की मजमूई तादाद 30,319 हो गई है। गुज़श्ता रोज पूरे मुल्क में 38,595 अफराद के टेस्ट किए गए, जिनमें से 514 नए केसेस रिपोर्ट हुए। केसेस मुस्बत रिपोर्ट होने की शरह 1.33% रिकॉर्ड की गई है। और नाज़रीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ सेंटर इस्लामाबाद में रिटायर्ड होने वाले अफसरान जनरल मैनेजर फरहत अनवर, कंट्रोलर न्यूज़ मोहम्मद इलियास कटाला और सीनियर न्यूज़ एडिटर अजीज दानिश के लिए अलविदाई पार्टी का एहतमाम किया गया। तफसीलात इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ कौमी उमंगों की तर्जमानी करने वाला इदारा है जो अवाम तक सच जिम्मेदारी के साथ पेश करने में अहम किरदार अदा कर रहा है। इदारे में साल खिदमात अंजाम देने के बाद जनरल मैनेजर फरहत अनवर, कंट्रोलर न्यूज़ इलियास खटाला और सीनियर न्यूज़ एडिटर अजीज दानिश की रिटायरमेंट पर अलविदाई तकरीब हुई। तकरीब से खिताब करते हुए MD PTV आमिर मंजूर, CHRO ताहिर मुश्ताक, CNCA नदीम रजा, एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर ओन साही, डायरेक्टर न्यूज़ आरिफ महमूद, कंट्रोलर न्यूज़ दिलावर हुसैन और PTV न्यूज़ के दूसरे अफसरों ने रिटायर होने वाले मोअज़्ज़िज़ प्रोफेशनल्स को उनकी शानदार खिदमात पर खिराज तहसीन पेश किया। MD PTV आमिर मंजूर ने कहा कि PTV मुल्क के मस्बत तशख़्ख़ुस को उजागर करने में अहम किरदार अदा कर रहा है। सीनियर मैनेजमेंट के साथ बैठ के तो पहली चीज हमने डिसाइड की, हमने कहा यार हम कुछ मुश्किल स्टेप्स लेंगे, लेकिन हमने इस ऑर्गेनाइजेशन को टर्न अराउंड करना है। हमने खैर 1 साल ये मुश्किल स्टेप्स लिए और अल्लाह का शुक्र है कि आप सब ने उसमें साथ दिया ऑर्गेनाइजेशन का, और ये ऑर्गेनाइजेशन जो है फाइनेंशियली अपने पाँव पे खड़ी होनी शुरू हो गई। रिटायर होने वाले जनरल मैनेजर फरहत अनवर, कंट्रोलर न्यूज़ इलियास खटाला और सीनियर न्यूज़ एडिटर अजीज दानिश ने कहा कि PTV में खिदमात अंजाम देना उनके लिए बाइसे फ़ख्र है और दौरान सर्विस अपने साथियों की जानिब से इज्जत और ताउन करने पर उनके मशकूर हैं। अली गुल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। मुल्क भर की तरह सूबा सिंध में भी हिंदू बरादरी होली त्यौहार जोशो खरोश से मना रही है। इस खुशियों भरे दिन को रंगों का त्यौहार भी कहा जाता है। तफसीलात बता रहे हैं हैदराबाद से हमारे नुमाइंदे शेराज अली। कराची समेत सिंध के तमाम छोटे बड़े शहरों में हिंदू बरादरी अपना मजहबी त्योहार होली बड़े जोशो खरोश और अकीदत से मना रहे हैं। होली के त्योहार पर छोटे हों या बड़े सब खुशी का इजहार एक दूसरे पर रंग फेंक कर करते हैं। खवातीन मंदिरों में इबादत करती हैं और मिठाइयाँ तकसीम की जाती हैं। होली का त्योहार हिंदू मजहब के मुताबिक खुशियाँ बखेरने का दिन है। इस त्योहार को भरपूर अंदाज में मनाने के लिए नौजवानों की अक्सरियत टोलियों की शक्ल में इकट्ठी होकर सब एक दूसरे पर रंग डालते हैं, इसलिए होली को रंगों का दिन भी कहा जाता है। हिंदू मिथोलॉजी है, उसमें यही है कि इस दिन नेकी की बदी पे फतह हुई थी। पाकिस्तान में हिंदू कम्युनिटी आज़ादी से ही अपना त्यौहार मनाती है। हम पाकिस्तान के अंदर
सारी हिंदू जो रहते हैं वो होली का त्यौहार बड़े जोश और जज्बे से मनाते हैं। हैप्पी होली। सक्कर, हैदराबाद, मटियारी, कंदकोट, कश्मोर, थरपारकर समेत तमाम शहरों में हिंदू बिरादरी ने अपने मजहबी त्योहार पर रसूमात अदा की। होली के दिन को खास तौर पर मिठाइयाँ घरों में बनाई जाती हैं और एक दूसरे को तोहफे की शक्ल में दी जाती हैं। घरों और मंदिरों को खूबसूरत बरकी कुमकुमों से सजाया जाता है। मुल्क भर में हिंदू बिरादरी की तरफ से बड़ी तादाद में होली की तकरीबात मजहबी रवादारी को फरोग देने और एक दूसरे के साथ मिलकर यकजहती का पैगाम देती हैं। शिराज अली डायरी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, हैदराबाद।